हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा तो फ्रेंड्स, आजकल आपको भी पता है कि YouTube एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया है जिसके थ्रू लोग घर बैठे बहुत ज़्यादा अर्न कर रहे हैं। उससे क्या हो रहा है कि YouTube पर अपना डिफरेंट किस्म का यूनिक किस्म का कंटेंट अपलोड करके यानी कि उससे मंथली बहुत ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं भी आपके लिए एक ऐसा ही कंप्लीट पैकेज लेकर आया हूँ, एक कंप्लीट ट्यूटोरियल लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको गाइड करूँगा कि आप भी घर बैठे किस तरह से यूट्यूब पर अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं, किस तरह से अपने चैनल को मोनेटाइज कर सकते हैं, क्या उसका प्रोसीजर है। इन सब चीज़ों के बारे में मैं क्या करूँगा, आपको गाइड करूँगा। तो उससे क्या होगा कि आप भी घर बैठे इससे क्या कर सकते हैं, यूट्यूब से बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। अच्छा तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है कि मेरी वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक कंप्लीट देखनी है, क्योंकि इसमें क्या होगा कि कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं, कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं जो अगर स्किप हो गए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा यानी कि मुश्किल हो जाएगी। और अगर वो सारे पॉइंट्स आपको पता चल जाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा क्या होगा, हेल्पफुल होगा। ठीक है, चलें फ्रेंड्स, हम अपनी वीडियो को करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। ठीक है, क्रोम को ओपन करने के बाद आपने सबसे पहले अपने यूट्यूब जीमेल अकाउंट को यहाँ पर क्या कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। ठीक है, जीमेल अकाउंट को लॉगिन करने के बाद आपने क्या करना है, न्यू टैब ओपन करना है। न्यू टैब ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने क्या करना है, यूट्यूब सर्च करना है। ठीक है, यूट्यूब सर्च करने के बाद अगर आपका जीमेल का अकाउंट यहाँ पर साइन इन होगा तो आपका यहाँ पर यूट्यूब का जो अकाउंट है वो भी साइन इन हो जाएगा। अगर आपका जीमेल का अकाउंट साइन इन नहीं होगा तो आपका यूट्यूब के अकाउंट की जगह यहाँ पर अकाउंट ओपन नहीं होगा, यहाँ पर आपके पास साइन इन का बटन शो होगा। ठीक है, आप साइन इन पर क्लिक करके अपने जीमेल के अकाउंट को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, अब क्या करना है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है अपने अकाउंट पर। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है क्रिएट अ चैनल। आपने क्रिएट अ चैनल के ऊपर क्लिक करेंगे, वो आपसे क्या पूछेगा, यानी कि आप इमेज इमेज अपलोड करने के बाद ये आपके पास आ गया, ओपन हो गया, ये आपका होम पेज आ गया। यहाँ से आप कोई भी वीडियो क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास क्या, प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट ये है कि आप इसमें डिफरेंट प्लेलिस्ट बना सकते हैं, यानी कि एक प्लेलिस्ट बना लें डिफरेंट वीडियो की, सेकंड प्लेलिस्ट बना लें डिफरेंट वीडियो की। आप मल्टीपल प्लेलिस्ट ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आगे ये आपके पास चैनल्स के जो जो चैनल्स हैं वो आपके यहाँ पर शो होंगे। इसके बाद आ गया हमारे पास अबाउट। अबाउट में हमारे पास आता है कि इस चैनल का स्टेटस, कि इस चैनल के जो भी व्यूज़ होंगे वो आपको यहाँ पर शो होंगे। इसके बाद ये चैनल आपका किस डेट को यानी आपने ज्वाइन किया, ये यहाँ पर उसने डेट क्या कर दी, शो कर दी। आपने 6 फेब को ये ज्वाइन किया तो यहाँ पर उसने क्या कर दिया, 6 फेब शो कर दिया। ठीक है, इसके बाद आगे आ जाता है हमारे पास यूट्यूब स्टूडियो। ठीक है, यूट्यूब स्टूडियो में हम आएंगे तो यहाँ पर है हमारे पास ये जो चैनल का डैशबोर्ड है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब इस चैनल के डैशबोर्ड में यहाँ पर सबसे पहले क्या वीडियो जो है वो अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद जो आपके करंट सब्सक्राइबर हैं वो यहाँ पर आपके शो होंगे। जी, कितने व्यूज़ हैं आपके पास वो यहाँ पर व्यूज़ आपके शो होंगे। वॉच टाइम कितने हैं यहाँ पर आपके क्या होंगे, वॉच टाइम शो होंगे। ठीक है, इसके बाद आगे हमारे पास कंटेंट। कंटेंट में हमारे पास क्या है कि जो सी वीडियो आप अपलोड करेंगे, जो जो वीडियो, वो सारी वीडियो आपके पास क्या होंगी, यहाँ पर शो होती जाएंगी। ठीक है, इसके बाद आया एनालिटिक्स। एनालिटिक्स में ये है कि आपके पास यानी कि ग्राफ के थ्रू
ہر رپورٹ آپ کو یہ ملے گی کہ کتنے ویوز آپ کے آ گئے ہیں, کتنے واچ ٹائم آؤٹس آ گئے ہیں اور کتنے سبسکرائبر آ گئے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کی اپڈیٹ ہوتی جائیں گی, یعنی کہ ادھر آپ کے پاس ایک گراف کے تھرو سب کچھ کیا بتاتا جائے گا یہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے آپ کے پاس کمنٹس, جو آپ کے پاس کمنٹس ہیں وہ یہاں پر آپ کے پاس آ جائیں گے, یہ سارے کمنٹس کا. اس کے بعد ہے ہمارے پاس سب ٹائٹل کے بعد ہمارے پاس کاپی رائٹس کے بعد ہے ہمارے پاس ارن. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس مین پوائنٹ ہے چینل کا. ٹھیک ہے, یہ کیا ہمارے پاس آگیا چینل مونوٹائزیشن. چینل مونوٹائزیشن کے لیے ہمارے پاس کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہونی چاہیے وہ اس میں ہم دیکھیں گے. سب سے پہلے کہ ہمارے پاس بیکم اے پارٹنر, جوائن دا یوٹیوب پارٹنر پروگرام ٹو ارن منی, گیٹ کریٹر سپورٹ اینڈ مور. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہمارے پاس مینی ویز ٹو ارن, کہ کون سے ہمارے پاس وے ہیں جس کے تھرو ہم کیا کر سکتے ہیں, ارننگ کر سکتے ہیں. یہ آپ کے پاس ڈفرینٹ وے ہیں, ان کو آپ کیا کر سکتے ہیں, ریڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے نیچے اسکرول کریں گے, یہاں پر ایک ہے آپ کے پاس ہاؤ ڈو آئی جوائن, کہ ہم اس کو کب جوائن کریں. تو اس کے لیے ہے کہ سب سے پہلے آپ کو یوٹیوب پہ اپنا چینل مونوٹائز کرنے کے لیے آپ کو کیا ہے کہ 1000 سبسکرائبر آپ کے پاس ہوں, 1000 سبسکرائبر آپ کو چاہیے, اور اس کے ساتھ کیا چاہیے آپ کو 4000 واچ ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے, یہ آپ کے پاس جب 1000 سبسکرائبر ہو جائیں اور اس کے بعد آپ کے پاس 4000 واچ ٹائم ہو جائیں, تو یہ آپ کا چینل کیا ہو جائے گا, مونوٹائز ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس یہ اسٹیپ جو ہے, یہ اسٹیپ چینل کو مونوٹائز کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے پاس آگے آ رہا ہے ہمارے پاس کمپلیٹ دا بیسس. اس میں ہمارے پاس کیا ہے کہ 2 اسٹیپ ویریفیکیشن, کہ آپ اپنے چینل کو ویریفائڈ کرنے کس طرح ویریفائڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے میں آپ کے لیے ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا, ایک کمپلیٹ ویڈیو کہ کس طرح سے ہم چینل کو ویریفائی کریں گے. ٹھیک ہے, چلیے نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس کسٹمائزیشن. ٹھیک ہے, اب یہاں پر ہمارے پاس کیا آ گیا کہ چینل کسٹمائزیشن. سب سے پہلے کیا ہمارے پاس لے آؤٹ میں ہمارے پاس کیا ہے, یہ کمپلیٹ اس کا لے آؤٹ ہے. یہاں پر فیچر سیکشن میں ہمارے پاس کیا ہے, شارٹ ویڈیو, آپ شارٹ ویڈیو بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں, اور دوسری جو ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ کیا کر سکتے ہیں, یہاں سے اپلوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہے ہمارے پاس برانڈنگ میں آپ کیا کر سکتے ہیں, اپنی امیج کو ریموو بھی کر سکتے ہیں, اور دوسری امیج یہاں سے کیا کر سکتے ہیں, اپلوڈ بھی کر سکتے ہیں. اینڈ بینر امیج جو آپ کی یوٹیوب پہ جو پیچھے کور امیج ہے وہ بھی آپ یہاں سے اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد کیا آ رہی ہے ہمارے پاس بیسک انفارمیشن, یہ آپ کا آ جاتا ہے آپ کا نام چینل کا. اس کے بعد ڈسکرپشن, یہ چینل کا آپ کا یو آر ایل ہے, اس کو آپ یہاں پر کہیں بھی سرچ کر کے اپنے چینل کو اوپن کر سکتے ہیں اس یو آر ایل کے تھرو. اس کے بعد یہاں پر آپ جو لنکس آپ نے ایڈ کرنے ہیں, لنکس بھی آپ کیا کر سکتے ہیں, یہاں پر ایڈ کر سکتے ہیں. آپ نے اپنے چینل کو چیک کرنا ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں, ویو چینل کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کا چینل کیا ہو جائے گا, یہاں پر اوپن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ آپ کا چینل اوپن ہو گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ جو ہے وہ ہمارے پاس ہے آڈیو لائبریری. یہ جو آپ کی میوزکس ہیں وہ سارے میوزکس کیا یہاں پر ایڈ ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا فرینڈس, آج اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے یوٹیوب چینل کو کریٹ کر سکتے ہیں, اور اس میں چینل کو مونوٹائز کرنے کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں, ان سب ریکوائرمنٹس کو ہم نے چیک کیا ہے. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو کافی بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. تو اچھا فرینڈس, میرے اس چینل کو بھی آپ لائک کریں اور سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پہ کلک بھی کر دیں. اس سے کیا ہوگا, نیکسٹ ویڈیو جو ہماری آئیں گی وہ سب سے پہلے کیا ہو جائیں گی, آپ تک ڈیلیور ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ہم اپنے اس چینل کو کس طرح سے ویریفائی کر سکتے ہیں, وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے. تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, بائے بائے.